शवाल के रोज़े रखने वालों सुन लें। जो भी रमज़ान के बाद शवाल के 6 रोज़े रखता है उसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो शख्स जो रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखने के बाद शवाल के महीने के 6 रोज़े रखता है उसके बारे में इस्लाम क्या कहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स के लिए एक हैरान कुन बात इरशाद फरमाई जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। आखिर ये शवाल के रोज़े रखने चाहिए या नहीं? क्या वाकई हमें ये 6 रोज़े रखने चाहिए? अगर हम इन्हें छोड़ दें तो क्या कोई नुकसान होगा? और क्या इन रोज़ों का कोई ख़ास फ़ायदा भी है या नहीं? तमाम अहम और ईमान ताज़ा कर देने वाली बातों को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना जो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों, बरकतों और मग़फ़िरतों का महीना है, अपनी तमाम तर रूहानियत और नूरानियत के साथ जब इख्तिताम पजीर होता है तो अल्लाह ताला अपने बंदों को एक और ख़ूबसूरत और बाबरकत महीना अता फ़रमाता है जिसे शव्वाल कहते हैं। ये महीना महज एक आम महीना नहीं बल्कि अपने अंदर बेशुमार फ़ज़ाइल, हिकमतें और बरकतें समेटे हुए है। इस्लाम में शव्वाल के महीने का एक ख़ास मकाम है क्योंकि ये रमज़ानुल मुबारक के फ़ौरन बाद आता है। गोया ये इस बात की अलामत है कि बंदे की इबादत का सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ बल्कि वो जारी रहना चाहिए। शवाल का महीना इस बात का पैगाम देता है कि जो नेकियों का सफ़र रमज़ान में शुरू हुआ था वो अभी जारी रहना चाहिए और बंदा अपने रब के करीब रहने की कोशिश करता है। शव्वाल का महीना दरअसल अल्लाह ताला की तरफ से एक ऐसा मौका है जिसमें बंदा अपनी इबादत के असरात को बरकरार रख सकता है। ये महीना हमें ये भी सिखाता है कि दीन सिर्फ एक महीने तक महदूद नहीं बल्कि पूरी ज़िंदगी का नाम है। इस महीने में अल्लाह ताला अपने बंदों को मज़ीद मौक़े अता फ़रमाता है कि वो उसकी रज़ा हासिल करें, उसके करीब हों और अपनी ज़िंदगियों को नेकियों से भर दें। शवाल का महीना हमें इस्तिक़ामत का दर्स देता है, यानी जो नेकियां हमने रमज़ान में की हमें उन पर कायम रहना चाहिए। वो मुसलमान जो रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखता है, कुरान पाक की तलावत करता है, ज़कात अदा करता है, सदका खैरात करता है, नवाफिल पढ़ता है और शब कद्र की बाबरकत रातों में जागकर अल्लाह ताला से दुआएं मांगता है, अल्लाह ताला उसके तमाम आमाल को बहुत पसंद फरमाता है और उसे बेशुमार अजर व सवाब अता फरमाता है। ऐसे बंदे के दरजात बुलंद किए जाते हैं, इसके गुनाहों को माफ़ किया जाता है और उसके दिल को नूर से भर दिया जाता है। जब ऐसा खुश नसीब बंदा ईद का दिन पाता है तो उस दिन को अल्लाह की नेमत समझते हुए खुशी मनाता है। ईद की खुशियाँ मनाने का अंदाज़ भी इस्लाम ने हमें सिखाया है। इस दिन बंदा अल्लाह का शुक्र अदा करता है, नमाज ईद अदा करता है, अच्छे और साफ़ सुथरे कपड़े पहनता है, खुशबू लगाता है और अपने घर वालों, रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ मोहब्बत और खुशी का इजहार करता है। ईद के दिन गरीबों और ज़रूरतमंदों को याद रखा जाता है और उनके साथ खुशियाँ बांटी जाती हैं ताकि कोई भी शख्स महरूम न रहे। मुस्कुराना, माफ़ करना, दिल साफ़ करना और आपस में मोहब्बत बढ़ाना भी ईद की खुशियों का हिस्सा है। शव्वाल के महीने को अल्लाह ताला ने एक ख़ास दर्जा अता फ़रमाया है क्योंकि ये रमज़ान के बाद आता है और बंदे के लिए एक इम्तिहान भी होता है कि आया वो रमज़ान के बाद भी नेकियों पर कायम रहता है या नहीं। ये महीना बंदे के ईमान की मजबूती को ज़ाहिर करता है और इस बात की अलामत बनता है कि बंदा सिर्फ वक्ती तौर पर नहीं बल्कि मुस्तकिल तौर पर अल्लाह ताला का फर्मा बरदार बन जाता है। अब बात करते हैं उन लोगों के बारे में जो शव्वाल के महीने के रोज़े रखते हैं। क्या हमें इस महीने के रोज़े रखने चाहिए? क्या इन रोज़ों का कोई अहमियत है? अगर है तो क्या है? और अगर हम इन रोज़ों को छोड़ दें तो क्या हमें कोई नुकसान होगा या नहीं? ये तमाम सवालात बहुत अहम हैं और हर मुसलमान के जहन में आते हैं। इन सब बातों को हम इस वीडियो में आगे तफसील के साथ जानेंगे। एक वाक़या बयान किया जाता है कि सहाबाए किराम रदियल्लाहु अन्हुम रमज़ानुल मुबारक के बाद भी अपनी इबादत को जारी रखते थे और इस बात का बहुत ख्याल रखते थे कि कहीं उनकी नेकियां ज़ाया ना हो जाएं।
وہ شوال کے مہینے کو بھی بہت اہمیت دیتے تھے اور اسے اپنی عبادت کا سلسلہ سمجھتے تھے۔ ان کا طرز عمل ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ سچا مومن وہی ہے جو ہر حال میں اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ پیارے ناظرین، شوال کا مہینہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے بعد بھی ایک بہت ہی پیارا اور بابرکت مہینہ ہے۔ اس کے 6 روزے رکھنے کے بارے میں بھی اسلام میں بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے اور اس کے بارے میں ایک بہت بڑی خوشخبری دی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے آسانیاں پیدا فرمائی ہیں اور چھوٹے سے عمل پر بھی بہت بڑا اجر عطا فرماتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے مطابق جو شخص رمضان کے روزے رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک بہت بڑا مقام عطا فرماتا ہے۔ اور پیارے ناظرین، آپ یہ جان کر واقعی میں حیران ہو جائیں گے کہ اس کے ساتھ ایک ایسی خوشخبری بھی جڑی ہے جو ہر مومن کے دل کو خوش کر دیتی ہے۔ اگر آپ اس خوشخبری کو جان لیں تو یقیناً آپ بھی اس عمل کو اپنانے کی کوشش کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان کے روزے رکھے اور پھر اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے تو یہ ایسے ہے جیسے اس نے پورے سال کے روزے رکھے۔ یہ حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کتنا مہربان ہے۔ وہ تھوڑے سے عمل پر بھی بہت زیادہ اجر عطا فرماتا ہے۔ شوال کے 6 روزے دراصل رمضان کی عبادت کا سلسلہ ہیں اور یہ بندے کو اللہ تعالیٰ کے اور قریب کر دیتے ہیں۔ تو یہ ایسے ہے جیسے اس نے پورے سال کے روزے رکھے۔ یہ حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کتنا مہربان ہے۔ وہ تھوڑے سے عمل پر بھی بہت زیادہ اجر عطا فرماتا ہے۔ شوال کے 6 روزے دراصل رمضان کی عبادت کا سلسلہ ہیں اور یہ بندے کو اللہ تعالیٰ کے اور قریب کر دیتے ہیں۔ یہ روزے بندے کے ایمان کو مضبوط کرتے ہیں اور اسے نیکیوں کی طرف مائل کرتے ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے بارے میں معلوم ہوا کہ وہ شوال کے روزوں کی فضیلت کو سمجھتے تھے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کہ واضح و حدیث موجود تھی کہ رمضان کے بعد شوال کے 6 روزے رکھنے کا بہت بڑا اجر ہے۔ جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے تو اسے پورے سال کے روزوں کا ثواب ملتا ہے۔ اسی وجہ سے بہت سے صحابہ کرام اس عمل کو اہم سمجھتے تھے اور نیکیوں کے سلسلے کے طور پر اسے اپناتے تھے۔ احکام مطہرات کے بارے میں شوال کے مہینے کے بارے میں بیان ہے کہ احکام مطہرات میں خاص طور پر شوال کے 6 روزوں کا ذکر ملتا ہے، لیکن وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے میں سب سے آگے تھیں۔ نفل روزے رکھنے کا ان کا معمول تھا اور عبادت میں بہت اہتمام کرتی تھیں۔ اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ وہ یقیناً اس نیکی کے عمل کو اہمیت دیتی ہوں گی، کیونکہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے۔ پیارے ناظرین، اس بات کی وضاحت بھی ضروری ہے کہ کچھ روایتوں میں یہ بھی آتا ہے کہ بعض صحابہ مثلاً حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اس بات سے احتیاط کرتے تھے کہ لوگ اسے فرض نہ سمجھ لیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اس عمل کے خلاف تھے، بلکہ صرف غلط فہمی سے بچانا چاہتے تھے۔ خلاصہ یہ ہے کہ شوال کے 6 روزے سنت اور بہت فضیلت والے ہیں۔ صحابہ کرام اس کی اہمیت جانتے تھے۔ احکام مطہرات بھی عبادت میں آگے تھے اور سنتوں پر عمل کرتے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے، ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے اور اپنی عبادت میں اخلاص نصیب فرمائے۔ اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی ہمت دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں اپنی رضا حاصل کرنے والا بنا دے، آمین۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم رمضان المبارک کی عبادات کو صرف 1 مہینے تک محدود نہ رکھیں، بلکہ اس کے بعد بھی نیکیوں کا سلسلہ جاری رکھیں اور خاص طور پر شوال کے بابرکت مہینے کے روزے رکھنے کی سعادت حاصل کریں۔ اللہ ہمیں اخلاص کے ساتھ عمل کرنے والا بنائے، ہماری چھوٹی چھوٹی نیکیاں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمیں اپنی رضا اور قرب عطا فرمائے، آمین۔ پیارے ناظرین، یہ ویڈیو یقیناً بہت ہی معلوماتی ہے، اس لیے اسے ضرور اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور جاننے والوں تک پہنچائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اگر آپ کی وجہ سے کوئی ایک شخص بھی ان روزوں کو رکھ لے تو انشاءاللہ آپ کو بھی اس کا اجر ملے گا، انشاءاللہ۔